इंतहा पसंद मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार, भारतीय आबी और सिफारती दहशतगर्दी पर उतर आया। भारत ने एक तरफा तौर पर सिंतास माहिदा ख़त्म कर दिया, वाहगा बॉर्डर और अटारी चेक पोस्ट को भी बंद कर दिया। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन के दिफाई अमले को भारत छोड़ने का हुक्म। भारत में मौजूद पाकिस्तानियों को 48 घंटों में मुल्क छोड़ने की हिदायत कर दी गई। भारत की पाकिस्तान में मौजूदा भारतीय शहरियों को भी पाकिस्तान छोड़ने की हिदायत। पाकिस्तान आज अपना रद्द-ए-अमल देगा। डीजी वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी कामरान लशारी ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। कामरान लशारी ने लाहौर हाईकोर्ट में केस की बिना पर इस्तीफ़ा दिया। कामरान लशारी ने इस्तीफ़ा चेयरपर्सन वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी मरियम नवाज को भेज दिया। कहा कि ज़ाती वजूहात की वजह से जिम्मेदारी जारी नहीं रख सकता। लाहौर में पीएसएल का मेला सजने को तैयार, होगी चौकों और छक्कों की बहार। लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी कज़ाफ़ी स्टेडियम में टकराएंगे। दोनों टीमों के माबैन मैच रात 8 बजे शुरू होगा। लाहौर ये कलंदर्स की जीत के लिए पुरजोश, कहते हैं जीत सिर्फ कलंदर्स की होगी। पीएसएल में लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी मद्दे मुकाबिल। लाहौर पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। सीसीपीओ लाहौर बिलाल सदीक कुमियाना की शायकीन ने क्रिकेट को फूल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने की हिदायत। कहा कि ड्यूटी पॉइंट्स पर तैनात जवान इंतहाई अलर्ट रहें। पाकिस्तान सुपर लीग 10 पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी में भी खसूसी इंतजामात। मैचेस की सिक्योरिटी के लिए चेहरा शनाख्त सिस्टम समेत 700 कैमरों से मॉनिटरिंग जारी। तर्जुमान के मुताबिक डिजिटल वॉल से मुसलसल सर्विलेंस के जरिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बना रहे हैं। पीएसएल पर ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने का मिशन। 600 के करीब ट्रैफिक अहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। शुरका सीबीडी में गवर्नमेंट गर्ल कॉलेज गुलबर्ग और लिबर्टी पार्किंग में गाड़ियां पार्क करेंगे। सड़कों पर 20 वॉकलिफ्टर्स और 4 ब्रेकडाउन्स भी मौजूद रहेंगी। सूबाई दारुल हुकूमत में शदीद गर्मी की लहर, पारा 36 डिग्री तक पहुंच गया। गर्मी की शिद्दत में इजाफा, शहरियों का धूप में निकलना मुहाल। कम से कम दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में बारिश का कोई इम्कान नहीं। लाहौर समेत पंजाब भर में हीट वेव की लहर बरकरार। पीडीएमए की मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। अप्रैल के इख्तिताम तक पारा 45 डिग्री तक जाने का खदशा जाहिर कर दिया है। डीजी की हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए मुतल्लिका अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। पंजाब असम्बली के सामने ग्रैंड हेल्थ अलायंस की हटधर्मी का 18वां रोज जारी है। मुलाजिमीन निजकारी के खिलाफ डट गए। चेयरिंग क्रॉस बंद, शहरियों को मुश्किलात का सामना। अस्पतालों की ओपीडीज में इलाज मुआलजा मअतल। हेल्थ वर्कर्स का पोलियो मुहिम का बायकॉट। मुजाहिरीन का कहना है अगर 2 महीने भी एहतजाज करना पड़ा तो करेंगे, लेकिन वापस नहीं लौटेंगे। सर देखें, आज हमें 18वां दिन रोज़ है, तो हमारी हुकूमत से इल्तिजा है और हम उनसे अपील करते हैं कि जो हमारे जायज़ मुतालबात हैं वो हमारे सुने जाएं, हमारे साथ मुज़ाकरात। उम्र भर की माजूरी से बचाएं, बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाएं। इंसदादे पोलियो मुहिम का चौथा रोज़, टीमें घर घर जाकर कतरे पिलाने में मसरूफ़। लाहौर में 14,000 वर्कर्स 7 रोज़ा मुहिम का हिस्सा हैं। मुहिम में 2 करोड़ 30 लाख बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर के जरिए सदारत पोलियो मुहिम की पेशरफ्त का जायजा इजलास। सीईओ हेल्थ डॉक्टर जुहेब हसन खान ने मुहिम की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी। कहा कि तीसरे रोज 4,17,000 से जायद बच्चों को कतरे पिलाए गए। सैयद मूसा रजा की पोलियो अहदाफ जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का हिफाजती टीकों के आलमी हफ्ता पर पैगाम। कहा कि बीमारियों से बचाव का सबसे मौसर हथियार एहतियात, आगाही और वैक्सीनेशन है। सेहतमंद बच्चा ही तालीम याफ्ता, बासलाहियत और खुद एतमाद शहरी बन सकता है। वालिदैन अपने बच्चों को हिफाजती टीके लाजमी लगवाएं।
وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کے ذریعے صدارت اجلاس لیپ ٹاپس اسکیم کے اجراء کی تیاریوں کا جائزہ لیا. کہا کہ پہلے مرحلے میں 40,000 لیپ ٹاپ تقسیم ہوں گے. اپنی آئی ڈی کی جگہ والدین کی آئی ڈی پر اپلائی کرنے والے طلبہ کو مشروط اہل قرار دینے کا فیصلہ کیا ہے. جرائم پیشہ افراد کی نگرانی کے لیے محکمہ داخلہ کا بڑا اقدام. عادی مجرم اور 4تھ شیڈول میں شامل افراد کو ٹریکنگ ڈیوائس پہنائی جائیں گی. سیکرٹری داخلہ نور الامین مینگل کے ذریعے صدارت اجلاس میں منظوری دے دی گئی. جدید ٹیکنالوجی سے لیس ٹریکنگ ڈیوائسز درآمد کرنے کی ہدایت. جعلی ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ. لاہور پولیس نے مختلف تھانوں میں 23 مقدمات درج کر لیے. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا کا کہنا ہے کہ قومی اداروں کے خلاف نازیبا مواد کی تشہیر میں ملوث افراد کو نہیں چھوڑیں گے. آئی جی پنجاب کے ذریعے صدارت سالانہ ترقیاتی پروگرام بارے جائزہ اجلاس. ترقیاتی منصوبوں کو 30 جون تک ہر صورت مکمل کرنے کی ہدایت کر دی. چہنگ رائیونڈ کہنا میں سائبان بنیں گے. آئی جی کا کہنا ہے کہ اگلے سال 220 سائبان مکمل ہوں گے. بھارٹی چوک سے پرانی مچھلی منڈی کی برونی شہر منتقلی کا کیس ہائی کورٹ نے ضلعی انتظامیہ سمیت فریقین سے رپورٹ طلب کر لی. عدالت نے کہا کہ سندھ طاس معاہدہ ختم کر دیا گیا. انڈیا کا جب جی چاہے پانی چھوڑ کر روڈا اور لاہور کو ڈبو دے. سارا روڈا ہی سیلابی علاقے میں بنایا جا رہا ہے. منافع خور مافیا بے لگام ضلعی انتظامیہ نکیل ڈالنے میں ناکام. سبزیاں اور پھل مہنگے داموں فروخت. ادرک 370، لہسن 230، کچنار 200 اور بھنڈی 190 روپے کلو. انار 550، سیب 340 اور پپیتا 200 روپے کلو میں دستیاب. چکن اور انڈے قوت خرید سے دور. عوام مہنگے داموں خریدنے پر مجبور. برائلر گوشت کی سرکاری قیمت کا تعین نہ کیا جا سکا. چکن 520 سے 530 روپے کلو تک فروخت. مارکیٹ میں انڈے 1 روپیہ مہنگے 229 روپے درجن میں دستیاب. کولڈ ڈرنکس کے نام پر جعلی محلول کا دھندا کرنے والا مافیا بے نقاب. فوڈ اتھارٹی نے جلو پنڈ سے جعلی کولڈ ڈرنک کی بڑی کھیپ پکڑ لی. 200 لیٹر تیار محلول سمیت ممنوعہ رنگ تلف. مقدمہ درج کروا دیا گیا. 150 بوتلیں، فلنگ مشین، گیس سلنڈر اور کمپریسر ضبط کر لیے. شہر کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے ضلعی انتظامیہ متحرک. شہر میں تجاوزات آپریشن جاری. 102 املاک سیل، 23 ٹرک سامان ضبط کر لیا. ادھر ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا راوی تحصیل میں ترقیاتی منصوبوں کا دورہ کیا گیا. ترقیاتی کاموں اور صفائی کا تفصیلی جائزہ لیا. چھٹے چیئرمین بابڈا امیچور گولف ٹورنامنٹ میں پاکستان پولیس گولف ٹیم کی کامیابی. کانسٹیبل محمد جمشید نے پہلی اور غلام قادر نے دوسری پوزیشن حاصل کی. ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ سلطان رانا سے کھلاڑیوں کی ملاقات. تعریفی اسناد اور کیش انعامات دیے.